अस्सलाम वालेकुम। लिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुशामदीद। राज़े मोहब्बत आखिरी किस्त तेमीम। हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। बेल आइकन को क्लिक कर दीजिएगा ताकि आप लोगों को सारी वीडियोज़ की नोटिफ़िकेशंस मिलती रहें। तो चलिए जी स्टार्ट करते हैं। बॉस ने सैम खान को बुलाया था क्योंकि एक अहम मंसूबे पर काम करना था। अब इनकी टीम दूसरी टीम के साथ मिलकर काम करने वाली थी। फैसला हो चुका था कि अब किंग को खत्म कर देने में ही भलाई है। वो माशरे का बिलखसूस नौजवान नस्ल के लिए एक नासूर बन गया था जिसे जड़ से उखाड़ने का वक्त आ चुका था, वरना दूसरी सूरत में मजीद देर करने की वजह से इन्हें और ज्यादा नुकसान पहुंच सकता था। सैम मीटिंग हाउस आई। अंदर जाते हुए इसके कदम अचानक ही रुक गए थे। अंदर कुछ लोगों की बातें करने की आवाजें आ रही थी। सैम को कुछ आवाजें जानी पहचानी महसूस हुई। सैम खान ने दरवाजे की ओर से यूं ही झांका और जो सामने का मंजर देखा तो धक से रह गई, क्योंकि बॉस के साथ साथ इब्राहिम बैठे हुए थे। ओह नो, ये क्या हो गया? ये यहाँ क्या कर रहे हैं? उसे बॉस की बात याद आई। ओह नो, इसका मतलब है कि मुझे इनकी टीम के साथ काम करना पड़ेगा। ये क्या हो रहा है? वो दरवाजे की ओट में खड़ी कुछ सोच रही थी। बॉस ने कहा, ये सैम कहाँ रह गई? अभी तक आई क्यों नहीं? पता तो करो। बॉस ने लैपटॉप में मसरूफ शान हैदर से कहा। यस बॉस, मैं अभी उसे कॉल करके पूछता हूँ। सैम ने जल्दी से अपने मास्क चेहरे को कवर करने के लिए मास्क लगा लिया। अब ठीक रहेगा। वो अंदर जाने के लिए खुद को तैयार कर रही थी, तभी किसी ने पीछे से आकर इसके कंधे पर हाथ रखा, जिसकी वजह से वो डर गई थी। वो फौरन से पलटी, मगर पीछे खड़ी शख्सियत पर उसकी नजर पड़ी थी। उसकी आंखें हैरत से खुली की खुली रह गई। मेजर जावियार अहद इब्राहिम खान। वो भी इस नीली आंखों वाली लड़की को पहचान चुका था। वैसे आपकी मेमोरी बहुत तेज है। आपने मुझे एक सेकंड में पहचान लिया। वैसे मैंने भी आपको पहचान लिया है। आपसे पहले भी 3-4 बार मुलाकात हो चुकी है। सैम खान के दरमियान में जो पहला ख़्याल आया, जिसे सोचकर वो परेशान हो गई थी, यानी कि वो इस खड़ूस के साथ काम करेगी। वो उसे देखते हुए सोच रही थी, नहीं, मुझसे नहीं होगा। अब क्या करूँ? मैं इसके साथ बिल्कुल भी काम नहीं कर सकती। घर में मुश्किल से बर्दाश्त होता है, तो कुछ यहाँ पर उसे सारा दिन बर्दाश्त करना, मेरी बर्दाश्त से बाहर होगा। मुझे बॉस से अकेले में बात करनी होगी। जाविया ने यूं खुद को तकते हुए देखा तो चुटकी बजाई। हेलो मिस, कहाँ खो गई आप? वो हड़बड़ा गई। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। मैं आपको नहीं देख रही थी, मैं कुछ सोच रही थी। वो मुस्कुराते हुए बोला, मुझे देखने में कोई पाबंदी नहीं है, आप मुझे शौक से देख सकती हैं। अब ऐसी भी बात नहीं है, तुम कौन सा शहजादा गुलफाम हो जो मैं तुम्हें देखूंगी? वो इसके जवाब पर हंसा। इसके साथ बातें करते हुए उसे अच्छा लग रहा था। वो कुछ सोचते हुए बोली, तो क्या अब हमारी टीम आपकी टीम के साथ मिलकर किंग के खिलाफ कार्रवाई करेगी? जी बिल्कुल। ओह, तो ये बात है। सैम खान कुछ सोचने लगी। दिल ने किसी दिन इससे एक ख्वाहिश की थी कि किसी दिन अगर उसे ये लड़की मिल गई तो उसे शादी के लिए प्रपोज करेगा, और शायद आज उसे ये मौका मिल ही गया था। बॉस बार बार उसका पूछ रहा था, आप यूं यहाँ पे क्यों छुपी खड़ी है? नहीं तो मैं भला क्यों छुपूंगी किसी से? तो फिर आप यहाँ क्यों खड़ी हैं? अंदर चले ना, आपको याद फरमाया जा रहा है। हाँ, जाती हूँ मैं। सैम खान ने गहरी सांस ली और अंदर जाने के लिए खुद को तैयार करने लगी। जाविया ने अचानक ही इसका हाथ पकड़कर उसे रोक लिया। सैम खान ने चौंक कर उसे देखा। व्हाट इज दिस? उसने अपने बाजू की तरफ इशारा किया, जिसे देखते ही जावियार ने जल्दी से इसका बाजू छोड़ दिया था। आई एम सॉरी, वो मुझे आपसे एक बात कहना थी। जी कहिए। वो इसकी तरफ देखते हुए बोली, मुझे आप पसंद है। क्या आप मुझसे शादी करना चाहेंगी? अगर आप राजी हो तो। व्हाट? सैम खान का मुंह खुल गया था इसकी ख्वाहिश को सुनकर। आप ठीक तो हैं? जी मैं ठीक हूँ। दरअसल मैं आपको पसंद करने लगा था। मैं आप में इंटरेस्टेड हूँ, इसलिए आपको अपनी लाइफ पार्टनर बनाना चाहता हूँ। इसकी बात सुनकर सैम खान का दिल चाहा कि वो हंसे, मगर इसने खुद पर कंट्रोल कर लिया। मगर वो मास्क के पीछे इस बुद्धू पर मुस्कुरा रही थी जो उसे पसंद करता था। वो दिल ही दिल में खुद से गोया हुई, अगर जो तुम्हें मेरी असलियत पता चल गई तो कई दिनों तक खुद का सामना नहीं कर पाओगे। यही सोचते रहोगे कि मैंने किसे पसंद किया। आपने मुझे जवाब नहीं दिया। वो उसे देखकर बोली,
पसंद करने के लिए आपका शुक्रिया, बट मेरी एंगेजमेंट हो चुकी है। क्या? जी, मेरी एंगेजमेंट मेरे कज़िन के साथ हो चुकी है, इसलिए सॉरी, मैं आपसे शादी नहीं कर सकती। ज़ावियर ये सुनकर मायूस हो गया, लेकिन फिर भी वो मुतमईन ज़रूर था, क्योंकि उसे अब ये पछतावा तो नहीं रहेगा कि इसने कोशिश क्यों नहीं की थी। मेरे ख्याल से अब हमें अंदर जाना चाहिए। हाँ, चलो। सैम खान इसके साथ ही अंदर दाखिल हुई। वो सब इन्हें देखने लगे। बॉस उठ खड़ा हुआ। तुम ज़ावियर के साथ आई हो, तो ज़रूर इनसे मिल चुकी होगी। जवाब सैम की बजाय ज़ावियर ने दिया। जी, मैं इनसे मिल चुका हूँ, कई बार। ओह! ये तो अच्छी बात है कि तुम दोनों पहले ही मिल चुके हो एक-दूसरे से। सैम ने साद को देखा। साद इब्राहिम भी उठ गए। बॉस ने मुस्कुराते हुए सैम को देखते हुए साद से कहा कि ये है सैम, सैम खान। सैम ने साद को देखकर सर झुकाकर कहा, आपसे मिलकर अच्छा लगा। साद ने मुस्कुराकर कहा, मुझे भी। साद ने आगे बढ़कर उसे गले से लगा लिया। सैम खान कुछ भी समझने से कासिर थी, साद इब्राहिम के इस रवैये से। बॉस ने मुस्कुराते हुए कहा, इनसे अपना चेहरा छुपाने का कोई फायदा नहीं है। ये तुम्हें जानते हैं बहुत अच्छी तरह से। क्या? सैम ने हैरत से पहले बॉस और फिर साद को देखा, जो उसे देखकर मुस्कुरा के सर हाँ में हिला रहे थे। मगर कब से? जवाब साद ने दिया। जब पाबंदी शहरयार की शादी पर आया था, तभी मुझे पता चल गया था। तो चाचू, आपने मुझे क्यों नहीं बताया? वो मुस्कुराए। एक सीक्रेट था, इसलिए। और हम यूं किसी को जाहिर नहीं करते। सावियार भी अब तक कुछ भी समझने से कासिर था। तभी सैम खान ने अपने चेहरे से मास्क हटाया और ये देखते ही कि सैम खान कोई और नहीं बल्कि बरीरा असद खान है, उसे अपनी बिनाई पर शुबा हो रहा था। क्या ये सब सच है? साद ने आगे बढ़कर उसे गले से लगा लिया। मुझे अपनी बेटी पर वाकई में फख्र है। जावियार को अपना रवैया याद आने लगा, जो उसने गुजरे माजी में इसके साथ रवा रखा था। मगर सबसे बढ़कर ये कि अभी अभी वो चंद मिनट पहले उसे प्रपोज कर चुका था। ओह! ये मैंने क्या कर दिया? मैं इसे क्यों पहचान नहीं पाया? कितनी ही बार वो मेरे सामने आई थी। वो अब खुद से पूछ रहा था। वो सब एक साथ बैठे किंग के मुतालिक ही गुफ्तगू कर रहे थे। बरीरा साद के साथ बैठी थी। बॉस ने इन सबको हशमत खान उर्फ़े आम किंग के बारे में सारी तफ़सीलात बता दी थी, और टाइगर के बारे में भी, कि वो कोई और नहीं बल्कि वहीद खान है। बॉस उन्हें मरियम के बारे में बता रहा था। ये सब कुछ हशमत खान का किया धरा है। इसी ने ही मरियम पर झूठा बहतान लगाया था। मरियम ने इसके नापाक इरादों में कामयाब नहीं होने दिया था, तो वो अपने गंदे इरादों के साथ बरीरा के पीछे पड़ गया। साद का खून खोल उठा था जब हशमत खान के बारे में उसे हकीकत पता चली थी। वो इतना घटिया था, मैं सोच भी नहीं सकता था कि वो इस कदर गिर जाएगा। अब इसे अंजाम तक पहुंचाने का वक्त आ गया है। जावियार ने सैम को देखा। उसे न जाने क्यों इस लड़की पर अब गुस्सा आ रहा था कि उसने उसे इतने महीने तक बेवकूफ बनाए रखा। किस तरह वो इनके घर में रहते हुए ये सारे काम कर जाती थी, और सबसे बढ़कर इसे खुद पर गुस्सा आ रहा था कि अभी उसे ये सब उससे कहना जरूरी था क्या। मैं पहले ये काम तो कर लेता कि ये लड़की असल में है कौन। बस इसकी आंखों और इसके काम की वजह से उसे पसंद कर बैठा, और अब मुझे शर्मिंदगी हो रही है कि न जाने वो लड़की अब खुद को क्या समझ रही होगी कि उसे जावियार अहद इब्राहिम खान पसंद करता है। शान हैदर ने इन्हें खबर दी थी कि चंद दिन बाद वो गैर मुल्की मेहमानों के साथ एक मुआहिदा करने वाला है, और इससे बढ़कर उसे पकड़ने के लिए हमारे पास अच्छा मौका और क्या होगा। सबने इस पर इत्तफाक किया था। प्लान तरतीब दिया जा रहा था कि इनको अब हर हाल में पकड़ना था, जिंदा या फिर मुर्दा। वहां से निकलने के बाद सैम सावियार से दूर दूर ही रही थी कि कहीं वो इससे पास पुर्स ना करने लग जाए। वो अपना सारा तर ध्यान किंग को पकड़ने पर मरकूज रखना चाहती थी। नबील के साथ वो राब्ते में थी। उसने भी उसे यही खबर दी थी कि इसका बाप अनकरीब एक बहुत बड़ी डील करने वाला है। वो भी अपने बाप को पकड़ना चाहता था, और इसमें वो बरीरा का भरपूर साथ दे रहा था। अभी भी वो अपने कमरे में बैठी उसी से ही फोन पर बात कर रही थी। तभी अचानक ही सावियार दरवाजा खोलकर इसके कमरे में दाखिल हुआ था, जिसे देखकर वो हैरान रह गई। तुम यहाँ, मेरे कमरे में? बरीरा ने टाइम देखा। रात के 11 बज रहे थे। तुम इस वक्त मेरे कमरे में क्या कर रहे हो? मैं तुमसे बहुत जरूरी बात करने आया हूँ। कौन सी जरूरी बात? बरीरा ने पूछा। यहाँ पर नहीं, बाहर चल के करते हैं। यहाँ पर अगर किसी ने मुझे देख लिया तो कहीं वो लोग उसे गलत रंग ना दे दें। हाँ, ओके, फिर चलो, चलते हैं। वो दोनों कमरे से निकलकर लॉन में कदरे अंधेरी जगह पर आकर बात करने लगे। हाँ, कहो, क्या कहना चाहते हो तुम मुझसे? तुमने हम सब से ये हकीकत क्यों छुपाई?
कौन सी हकीकत? यही कि तुम असल में कौन हो? मैं जो कोई भी हूँ, अपने लिए हूँ। मेरा जो भी असल है, यहाँ पर इससे किसी को मतलब नहीं होना चाहिए और मेरे असल से यहाँ पर किसी को कोई नुकसान नहीं पहुँचा है। फिर भी तुम्हें हमें ये बताना चाहिए था ना? नहीं, ये हमारा सीक्रेट था। इसलिए हम अपने सीक्रेट्स किसी के साथ भी शेयर नहीं करते। हम हमेशा गुमनामी की ज़िंदगी बसर करते हैं। ज़ावियर उसे देखने लगा। ये सब करने की असल वजह क्या थी? असल वजह अपनी माँ के गुनहगारों को सज़ा दिलवाना थी। मेरी मम्मा पर वो घटिया बहतान हशमत खान ने लगाया था। उसकी नीयत अच्छी नहीं थी। वो मेरी माँ के साथ बहुत गलत करना चाहता था। मगर अल्लाह ताला ने उनकी हिफाजत की और मामू जैसे इंसान के हाथ वो लग गईं। मैं ताकतवर बनना चाहती थी ताकि अपनी माँ की गुनहगारों को सज़ा दिलवा सकूँ। इसलिए मामू जान ने मुझे जैसे पत्थर को तराश कर हीरा बना दिया। मुझे वो हर चीज़ सिखाई जो मुझे दुश्मनों से महफूज़ रख सकती थी। यहाँ तक पहुँचने के लिए मैंने बहुत मेहनत की है और अब मैं पीछे नहीं हट सकती। अपनी माँ के गुनहगारों को सज़ा दिलवा कर ही रहूँगी, चाहे इसके लिए मेरी जान ही क्यों न चली जाए। हशमत खान एक घटिया इंसान है। उसने सिर्फ मेरी माँ के साथ ही गलत नहीं किया, बल्कि इसने और कितनी मासूम बच्चियों के साथ बहुत बुरा किया है। वो हमारे मुल्क का दुश्मन है। उसे अब कैफ़े किरदार तक पहुँचाने का वक़्त आ पहुँचा है। ज़ावियार ने उसे देखा और फिर मुस्कुरा दिया। फिर आगे बढ़कर इसका सर थपकते हुए कहने लगा, तुमने पहली बार कोई अच्छा और ढंग का काम किया है। गुड जॉब। बरीरा को अचंभा हुआ। यस, ये सब सच में ज़ावियार अहद इब्राहिम ने उससे कहा है। जानता हूँ कि तुम हैरान हो रही होगी, लेकिन हकीकत यही है। मैं पहले तुम्हारी असलियत नहीं जानता था, मगर अब मुझे सब कुछ पता चल चुका है। तुम एक अच्छी, बेहतरीन और बहादुर लड़की हो। हमेशा ऐसा ही रहना। बरीरा भी पहली बार उसे देखकर मुस्कुराई थी। हौसला अफजाई के लिए तुम्हारा शुक्रिया, मेजर ज़ावियार अहद इब्राहिम खान। यू आर वेलकम, बरीरा असद खान। वो दोनों एक साथ हंसे। इन दोनों के अलावा वहां अंधेरे में दो और शख्सियात भी खड़ी थीं, जिन्होंने इनकी सारी बातें सुन ली थी, जबकि वो दोनों इस बात से बेखबर थे। नबील खान अपने बाप के खिलाफ सबूत इकट्ठे में इतना मगन था कि उसे अपनी सेहत का ख्याल ही नहीं रहा। वो सख्त बीमार पड़ गया था, फिर भी वो बाज नहीं आ रहा था। इस पर जुनून सा सवार था कि बस किसी भी तरह से अपने गुनहगार बाप को सजा दिलवानी है। विश्वा को जब मां बनने की खुशखबरी मिली तो जैसे पूरी हवेली में खुशियों ने अपना बसेरा कर दिया। बच्चे की आमद का सुनकर सभी बहुत खुश थे। इन सबको खुश देखकर बरीरा को भी बहुत खुशी हो रही थी। इस खुशी को सेलिब्रेट करने के लिए इब्राहिम खान ने एक छोटी सी तकरीब रखी थी। सब बेहद खुश थे। बरीरा ने पिंक कलर का ड्रेस पहना हुआ था। इस कलर में वो बहुत प्यारी लग रही थी। मगर आज न जाने क्यों इसका दिल बहुत उदास हो रहा था। वो जब लॉन में आई तो घर की खवातीन और लड़कियां विश्वा के पास बैठी थी। लड़कियां उससे किसी बात पर छिड़ रही थी और उसके यूं शर्मा जाने पर सभी हंस रहे थे। इन्हें देखकर बरीरा के होंठों पर उदासी मुस्कुराहट दौड़ गई। बरीरा को यूं दूर खड़ा देखकर जोई और खौला ने उसे पुकार लिया। अरे बरीरा, तुम वहां क्यों खड़ी हो? आ जाओ ना इधर, बहुत मजा आ रहा है। फातिमा ने उसे देखा तो मुस्कुराकर बोली, हाँ बेटा, इधर क्यों खड़ी हो? इधर आ जाओ। जी मामा। वो वहां चली आई। फातिमा ने उसे अपने साथ बिठा दिया था। वो सब खूब हल्ला गुल्ला कर रही थी। बरीरा खामोशी से इन्हें हंसते मुस्कुराते हुए देख रही थी। फातिमा ने नोट किया कि आज बरीरा काफी उदास लग रही है। उसने आखिर पूछ ही लिया, क्या हुआ है बेटा? आज तुम बहुत अपसेट लग रही हो। कुछ हुआ है क्या? तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना? वो हल्का सा मुस्कुराई और बोली, मैं ठीक हूँ मामा। तो फिर इस उदासी की क्या वजह है? बस ऐसे ही। मामा की बहुत याद आ रही थी। कल रात मैंने मामा को ख्वाब में देखा था। अच्छा, क्या कह रही थी तुम्हारी मामा? फातिमा ने पूछा। मैंने देखा, मैंने और मामा ने सफेद लिबास पहना हुआ है। मामा का लिबास बिल्कुल साफ सुथरा था, मगर मेरे लिबास और हाथों पर खून लगा था। वो मुझे पुकार रही थी। जब वो जाने लगी तो फिर मैं भी इनके पीछे पीछे चलने लगी। फिर अचानक ही मम्मा कहीं गायब हो गई और मैं रोते हुए इन्हें आवाज़ें देने लगी। फिर बस मेरी आँख खुल गई। फातिमा ने दहल कर उसे देखा। बेटा तुम परेशान मत हो, ये बस एक ख्वाब था। शायद तुम इन दिनों में अपनी मम्मा को बहुत मिस कर रही हो, इसलिए। मैं हूं ना तुम्हारी मम्मा। फातिमा ने उसे खौफ से अपने साथ लगा लिया और उसका सर चूमते हुए बोली, तुमको कभी भी अकेला मत खुद को समझना। बरीरा उसके सीने से लगी थी। उसकी आंखें भीग गई थी। न जाने क्या वजह थी। खौला कैमरा ले आई और सबको एक साथ खड़े होने का कहने लगी ताकि वो इन सबका ग्रुप फोटो ले सके। सब एक साथ खड़े थे। खौला ने इन सबका ग्रुप फोटो लिया। खाने का दौर चला तो बरीरा उठकर वहां से कुछ फासले पर आ खड़ी हुई।
तभी कोई उसके पीछे आया था। वो पलटी तो पीछे जावियार खड़ा था। तुम यहाँ? उसे हैरत आई। वो आर्मी के यूनिफॉर्म में मलबूस था। उसे देखकर मुस्कुराया। बहुत अच्छी लग रही हो। सच में? हाँ, बिल्कुल सच। वैसे इतने महीनों बाद ये पहली बार हुआ है कि जावियार अहद इब्राहिम खान ने मेरी यानी बरीरा असद खान की तारीफ की है। मुझे बहुत अच्छा लगा ये सुनकर। वैसे एक राज की बात बताती चलूं कि तुम भी मुझे हमेशा इस यूनिफॉर्म में अच्छे लगते हो। ये सुनकर जावियार को हैरत हुई थी। आज तो बरीरा उसे हैरान करने पर तुली हुई थी। वो मुस्कुराया। तुमने तो मुझे शॉक्ड कर दिया। बरीरा तारीफ का जवाब तारीफ से ही देती है। बरीरा मुस्कुराते हुए बोली। जावियार ने एक हाथ जो वो पीछे की तरफ किए हुए था, उसने वो हाथ आगे किया तो इसमें एक गुलाब का खूबसूरत सा फूल था। उसने वो फूल बरीरा की तरफ बढ़ाते हुए कहा, मैं आज तुमसे इस बात का एतराफ़ करता हूँ कि मुझे बरीरा असद खान बहुत पसंद है। मुझे उम्मीद है कि तुम भी मोहब्बत का जवाब मोहब्बत से दोगी। मैं चाहता हूँ कि माजी माज़ी में जो कुछ भी हुआ, तुम इसे भूल जाओ और हम मिलकर अपनी ज़िंदगी की एक नई शुरुआत करेंगे। प्लीज़, मेरा ये दिया गया फूल कबूल करो। बरीरा ने मुस्कुराते हुए इसके हाथ से वो फूल ले लिया। उसने सर झुकाकर कहा, इसके लिए थैंक यू सो मच। आई एम सॉरी। मुझे कर देना, मैंने बहुत बुरा किया। मुझे माफ़ कर देना, मैंने तुम्हारे साथ बहुत बुरा किया था, जिस पर मैं माफ़ी चाहती हूँ। मैं भी उम्मीद करती हूँ कि अगर ज़िंदगी बाकी रही तो हम इंशाल्लाह एक अच्छी और बेहतरीन ज़िंदगी गुज़ारेंगे। इसके जवाब पर ज़ावियार ने चौंक कर उसे देखा। आज न जाने क्यों वो उसे बहुत पतली-पतली और उदास सी लग रही थी। अच्छा, मैं चलता हूँ। मुझे एक ज़रूरी काम से जाना है। बाद में मिलते हैं और मैं अपने जवाब का मुंतज़िर रहूँगा। वो इसका सर थपक कर वहाँ से चला गया। बरीरा ने धुंधली होती आँखों से हाथ में पकड़े इस गुलाब के फूल को देखा। एक आँसू टूटकर इस फूल की पत्ती पर गिरा था। न जाने क्यों इसका दिल चाह रहा था कि वो रोए। बड़ी मुश्किल से उसने अपने आँसू रोके थे। शानी को इत्तला मिली थी कि एक इमारत में किंग गैर मुल्की मेहमानों के साथ डील करने वाला है। ये खबर मिलते ही मोईद सावियार को फ़ोन पर अपने पीछे बैकअप के साथ आने का कहता हुआ शान हैदर और अपनी टीम के साथ वहाँ से निकल गया। बरीना ने देखा जब वो लोग खाना खा रहे थे और साथ में गप्पे भी हाँक रहे थे। वो इन्हें इस तरह देखकर मुस्कुराई। ज़ोइला उसे बुलाने के लिए आ रही थी कि उसके फ़ोन की मैसेज टोन बजी। शान हैदर का मैसेज था। उसने शान हैदर को अपनी तस्वीरें भेजी थी, जिसके जवाब में अब उसने उसे एक मैसेज सेंड किया था। बहुत बहुत प्यारी लग रही हो। काश कि मैं इस वक्त तुम्हारे पास होता और तुम्हें करीब से देख लेता। लेकिन मैं इस वक्त एक अहम मिशन पर हूँ। अगर ना होता तो मैं इस वक्त दौड़कर तुम्हारे पास चला आता। मेरे लिए दुआ करना, कहीं इस मिशन को कंप्लीट करके वापस पहुंचूं। मिशन के कंप्लीट होते ही मैं सीधा तुम्हारे पास चला आऊंगा। फकत तुम्हारा, शान हैदर। वो मैसेज पढ़कर मुस्कुराई। वो मैसेज पढ़ने में इतनी गुम थी कि अचानक उसका पाँव सामने किसी चीज से टकराया और वो तवाज़ुन बरकरार न रख सकी, जिसकी वजह से वो सीधी नीचे जा गिरी। इसका सर पास रखी कुर्सी के साथ लगा था, जिसकी वजह से उसके सर से खून बहने लगा था। सभी परेशान होकर इसकी तरफ भागे। बरीरा भी दौड़कर वहां पर आई थी। तुम ठीक तो हो बेटा? फातिमा ने उसकी पेशानी से खून साफ करते हुए कहा। वो मुस्कुराकर बोली, मैं ठीक हूँ मामा। आप लोग परेशान ना हो। चलो हम करीबी क्लिनिक से तुम्हारी पट्टी करवाते हैं। आओ मेरे साथ, खौला ने कहा। जोइला इनकार करती रहेगी मगर खौला और खंसा उसे उमर के साथ करीबी क्लिनिक पर ले गई। जब मोहित और शान हैदर अपनी टीम के साथ वहां पहुंचे तो इमारत पूरी की पूरी खाली थी। ये सब कहाँ गए? मोहित ने सवाल किया। कहीं ऐसा तो नहीं इन्हें हमारे बारे में पता लग गया हो और वो ऐन वक्त पर यहाँ से भाग गए हों? शान हैदर ने कहा। हाँ, शायद ये भी हो सकता है। तुम अंदर जाकर बाकी कमरों में देखो, मैं तब तक पीछे की तरफ जाकर देखता हूँ। ओके। शान हैदर अंदर की तरफ बढ़ गया मगर वहां कोई भी नहीं था। यही तो हैरत की बात थी। बरीना अपने कमरे की तरफ जा रही थी कि अचानक उसे नबीर की कॉल आ गई। हाँ नबीर, कहो, कैसे हो? मगर दूसरी तरफ से वो बहुत घबराया हुआ लग रहा था। वो इसका सवाल नजरअंदाज करके पूछने लगा, तुम कहाँ हो इस वक्त बरीरा? क्यों? क्या हुआ है? तुम ठीक तो हो ना? तुम ये बताओ कि तुम कहाँ हो? मैं घर पर हूँ। लेकिन हुआ क्या है? बहुत गलत हो गया। क्या? नबील ने जो उसे बात बताई थी वो भी उसे सुनकर खौफजदा हो गई थी। असल में किंग ने मंसूबा बनाया था। उसने इन सब के लिए एक जाल बिछाया था वहां पर। मुझे अभी अभी उसका पता चला है। दरअसल वो इन सबको वहां पर जमा करके मारना चाहता है। वो आज रात बोट के जरिए से यहाँ से भागने लगा। वो है कहाँ है पर इस वक्त? इस वक्त वो क्लब में अपनी जीत का जश्न मना रहा है। मुझे इतना ही पता चला है।
मुझे इस क्लब की लोकेशन सेंड करो। ओके, मैं भेजता हूँ, मगर तुम वहाँ अकेली नहीं जाओगी। तुम जानते भी हो कि इनकी जान खतरे में है। वो अभी-अभी वहाँ गए हैं, इनकी जान को खतरा है। मुझे वहाँ जाना ही होगा, मुझे इनको बचाना होगा। नहीं, तुम वहाँ नहीं जाओगी, वहाँ पर खतरा है। मैं आ रहा हूँ, तुम वहीं पर ही रुक जाओ। नबील ने कॉल काटी और जल्दी से रवाना हो गया। बरीरा ने घबराते हुए जल्दी से मोहित को कॉल मिलाई थी। हाँ, बोलो बरी, कैसे कॉल करना हुआ? इसके कॉल उठाते ही वो जल्दी से बोल पड़ा। मोहित, वहाँ से जल्दी से निकल जाओ। किंग ने वहाँ पर तुम लोगों के लिए जाल बिछाया है। उसे ऐन वक़्त पर किसी ने ये खबर दी थी। इसने तो सबको मारने के लिए उसे एक जाल तरतीब दिया है। जल्दी से निकलो वहाँ से। ये सुनते ही मोहित अंदर की तरफ भागा और अपने साथियों से चिल्लाकर बुलंद आवाज में बोला, यहाँ से जल्दी निकलो। इस खबीस आदमी ने यहाँ पर जाल बिछाया है। वो सब जल्दी से बाहर निकले। इससे पहले कि वो सब लोग बाहर निकल जाते, एक जोरदार धमाका हुआ। हर तरफ धुआं ही धुआं फैल गया। धमाका इतना जोरदार था कि मोहित के साथ फोन पर मौजूद बरीरा के कान तक सुन हो गए थे। वो चीखी, मोहित, तुम ठीक तो हो? मैडी। बरीरा की आंखें अश्कबार हो गई। मैडी, तुम सुन रहे हो मुझे? प्लीज जवाब दो। मोबाइल से मुसलसल बरीरा की आवाज गूंज रही थी। मोहित खांसते हुए उठ बैठा। आधी इमारत मलबे का ढेर बन गई थी। साथी अतराफ में बेहोश पड़े थे। कुछ साथी होश में आते ही बाकी साथियों को चेक करने लगे। मोहित ने फोन उठाया। बरीरा झट से बोली, तुम ठीक तो हो ना मैडी? मोहित खांसते हुए बोला, हाँ मैं ठीक हूँ। और बाकी साथी? वो भी ठीक है। तुमने हमें बर वक्त खबर देकर हमें बड़े जानी नुकसान होने से बचा दिया। अच्छा, शुक्र है अल्लाह का। शानी कैसा है? बरीरा को अचानक याद आया। शान हैदर का नाम सुनकर सही मानों में मोहित परेशान हो गया था। उसे याद आया कि उसने शान को अंदर भेजा था। उसने हर तरफ देखा मगर शान हैदर कहीं भी नहीं था। शानी, मोहित ये कहते हुए अंदर की तरफ भागा। वो इमारत के मलबे तले शायद कहीं दब गया था। वो अब साथियों के साथ शान हैदर को ढूंढ रहा था। तभी जावियार भी अपनी टीम के साथ वहां आ पहुंचा। ये सब देखकर वो भी परेशान हो गया था। मोहित ने उसे सारी सूरत हाल से आगाह किया। इसका खून खोल उठा। दिल चाह रहा था इस खबीस किंग का सर धड़ से अलग कर दे, मगर इस वक्त फिलहाल शान हैदर को ढूंढना और जिंदा निकालना जरूरी था। मलबा हटाते हुए एक बड़े से पत्थर के नीचे इन्हें शान हैदर मिल गया। सावियार और मोहित ने मिलकर वो पत्थर हटाया, मगर जब मोहित ने शान की नब्ज चेक की तो वो साकत थी। वो मर चुका था। शानी, मोहित चिल्लाया था। वो शान हैदर को सीने से लगाए फूट फूट कर रो रहा था। तुम हमें यूं छोड़कर नहीं जा सकते। जावियार के साथ बाकी साथी भी शान की मौत पर रो रहे थे। इन्हें भी बेहद तकलीफ हो रही थी। वो एक बेहतरीन हैकर और साथी को खो चुके थे। सावियार ने झुककर मोहित के कंधे पर हाथ रखकर उसे दिलासा दिया। मोहित शान हैदर की आंखें बंद करते हुए बोला, मैं तुम्हें अपने हाथों से मारूंगा हशमत खान। मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। बरीरा मेडिक को कॉल कर रही थी मगर वो कॉल नहीं उठा रहा था। सावियार ने पास पड़े मोहित को देखा जिस पर बरीरा कॉलिंग दिखा रहा था। उसने मोहित की हालत को देखते हुए खुद कॉल उठाई थी। हेलो मेडी, क्या हुआ है? सब खैरियत तो है ना? ये आवाज कैसी थी? बरीरा कॉल उठाते ही बोल पड़ी थी। मोहित ठीक है, जावियार आहिस्ता से बोला। तो फिर वो कहाँ है? और शानी कैसा है? जावियार थोड़ी देर खामोश रहा, फिर गोया हुआ। शान हैदर अब हम में नहीं रहा। वो शहीद हो चुका है। क्या? बरीरा के हाथ से मोबाइल छूटते नीचे गिरा गया। आंसू बेख्तियार गालों पर बहने लगे। शान हैदर इसका बेहतरीन दोस्त और साथी रहा था। वो कितना खुश था जब से इसकी जोइला के साथ बातें हुई थी। अब जोई का क्या होगा जब उसे शान हैदर की मौत की खबर मिलेगी? बरीरा ने कॉल काट दी। वो चेहरा हाथों में छुपाकर फूट फूट कर रो पड़ी। किंग ने उसके एक साथी की जान ले ली थी। और कितना गिरेगा ये खबीस आदमी, और किसी के कितने प्यारों को इनसे छीनेगा। बस, अब और नहीं। मैं इसे जिंदा नहीं छोड़ूंगी। वो अपने आंसू साफ करती एक अज़म के साथ उठ खड़ी हुई। उसने अपना मखसूस लिबास पहना, गन लोड की। कुछ याद आने पर उसने बैग से सफेद महलूल वाली शीशी निकालकर उसे जैकेट की जेब में डाला। मास्क से अपने चेहरे को अच्छी तरह से कवर करके वो किंग को खत्म करने का अज़्म लिए हवेली से निकल गई। वो बाइक पूरी स्पीड के साथ चला रही थी। इस पर किंग का खून करने का भूत सवार था। आज वो इससे सारे हिसाब बराबर कर देना चाहती थी। अब वो मजीद किसी अपने को नहीं खो सकती थी। इसका रुख इसी क्लब की तरफ था जहां पर किंग अपनी जीत की खुशी में जश्न मना रहा था। वो कह के लगा रहा था कि आज बिलाखिर वो जीत गया। उसने अपनी चालाकी से दुश्मन को कितना बड़ा नुकसान पहुंचाया है। इसी खुशी में
وہ وسکی کی کئی بوتلیں خالی کر چکا تھا۔ وحید خان بھی بہت خوش دکھائی دے رہا تھا۔ وہ سب نشے میں چور تھے۔ تبھی وہ وہاں پر داخل ہوئی تھی۔ اس نے دیکھا ایک ویٹر کنگ کے لیے جام لے کے جا رہا ہے کہ وہ بری طرح اس کے ساتھ ٹکرا گئی۔ سوری میں نے دیکھا نہیں تھا۔ اٹس اوکے۔ وہ ویٹر اس سے کہتا وہاں سے چلا گیا۔ وہ کنگ کو ڈھونڈ رہی تھی۔ ویٹر نے کنگ کو جام پیش کیا۔ وہ جام کا گلاس پکڑے اب گھونٹ گھونٹ اپنے حلق میں اتار رہا تھا۔ بریرہ کی نگاہیں حشمت خان کو ڈھونڈ رہی تھی۔ تیز میوزک کی وجہ سے کان میں پڑی آواز بھی سنائی نہیں دے رہی تھی۔ وہ میوزک پر جھومتے ہوئے لوگوں کے بیچ میں کھڑی تھی۔ تبھی اچانک سے فائر ہوا اور اس کے بعد دوسرا فائر۔ وہاں موجود لوگوں میں ہڑبڑی مچ گئی تھی۔ لوگ ایک دوسرے کو دھکا دیتے وہاں سے بھاگنے کی کوشش کر رہے تھے۔ ہر ایک کو اپنی جان بچانے کی فکر تھی۔ بریرہ بھی وہاں کھڑی ساری صورتحال سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ اس کے ہاتھ کی گرفت اپنے لوڈڈ کیے ہوئے پسٹل پر مضبوط تھی۔ آن کی آن میں ہی سارا کلب خالی ہو گیا تھا۔ تبھی اچانک سے کنگ کہیں سے نمودار ہوا۔ تو تم یہاں پر بھی پہنچ گئی ہو، سیم خان عرف عام بریرہ اسد خان۔ یہ سن کر وہ چونکی تھی، یعنی کہ وہ اس کی اصلیت جان چکا تھا۔ وہ جام کا گلاس ہاتھ میں پکڑے اسے دیکھتے ہوئے نفرت سے بولا، اب یہ اپنا نقاب ہٹا دو۔ میں جان چکا ہوں کہ وہ لڑکی تم ہی تھی۔ تم ہی نے مجھے یعنی کنگ کو دھوکہ دیا۔ تم نے میرے جذبات کے ساتھ کھیل کھیلا۔ تمہیں اس کی سزا تو ضرور ملے گی، اور وہ سزا ہوگی سزائے موت۔ تم نے میرے ساتھ بالکل بھی اچھا نہیں کیا۔ یہ سن کر بریرہ نے اپنے چہرے سے ماسک ہٹا دیا اور نفرت سے بولی، تم اسی دھوکہ دہی کے لائق تھے کنگ اور حشمت خان۔ وہ تنزن ہنسا، یعنی کہ تم بہت پہلے سے میرے بارے میں سب کچھ جانتی تھی۔ ہاں بالکل، تم جیسے غلیظ انسان کو کون نہیں جانتا۔ کنگ ہنسا، تو مجھے کیا مارو گی؟ پہلے ذرا اپنے ساتھیوں کی خبر گیری تو کر لو۔ ابھی تک تو ان کے پرخچے بھی اڑ گئے ہوں گے اس دھماکے سے۔ گھٹیا انسان، میں تمہیں چھوڑوں گی نہیں، میں تمہیں مار ڈالوں گی۔ بریرہ اس پر گن تانتے ہوئے چلائی تھی۔ یہ دیکھ کر کنگ نے کہا لگایا، وائے میری زخمی شیرنی وائے، اس لیے تو تم مجھے بہت پسند تھی۔ دل ابھی بے ایمان ہو رہا ہے تمہیں اس روپ میں دیکھ کر۔ گھٹیا انسان، اپنی بکواس بند کرو، میں تمہیں مار ڈالوں گی۔ بریرہ نے گولی چلائی تو گولی کنگ کے دائیں بازو پر جا لگی۔ یہ دیکھتے ہی چاروں اطراف سے اس کے مسلح آدمی اس پر گم تان کر کھڑے ہو گئے، اس سے پہلے کہ اسے شوٹ کرتے۔ کنگ نے ان سب کو روک لیا۔ تم لوگ بیچ میں مت پڑو، یہ میرا اور میری شیرنی کا معاملہ ہے۔ یہ لڑائی ہم دونوں کی ہے اور اسے ہم دونوں ہی لڑیں گے، کوئی بیچ میں نہیں آئے گا۔ اگر کسی نے میری شیرنی کو کوئی تکلیف دی تو اس کی موت میرے ہاتھوں سے ہوگی، کیونکہ اپنی زخمی شیرنی کو تو میں اپنے ہاتھوں سے ماروں گا۔ کنگ کا حکم پاتے ہی وہ سب پیچھے ہو گئے تھے۔ اس نے ہاتھ میں پکڑے گلاس میں پڑے جام کا آخری گھونٹ لیا اور پھر گلاس پوری قوت کے ساتھ بریرہ کے قدموں کے پاس پٹخ دیا، جس پر بریرہ نے جلدی سے پیچھے کو ہٹ کر خود کو زخمی ہونے سے بچایا تھا۔ اس کی احتیاط دیکھ کر کنگ ہنسا تھا، کاش کہ تم میرے ساتھ ایسا نہ کرتی۔ تو مجھے بہت عزیز تھی۔ اگر تم میرا ساتھ دیتی تو میں تمہیں اپنی ملکہ بنا کر رکھتا، تم اس دنیا پر راج کرتی، یہ سارے تمہارے غلام ہوتے۔ مگر افسوس کہ تم نے یہ سب کچھ ٹھکرا دیا اور مجھے میری محبت کے بدلے غداری کا تحفہ دیا، جس پر مجھے تم پر شدید غصہ آ رہا ہے۔ تم نے مجھے دھوکہ کیوں دیا؟ کیوں؟ تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، اور اب دیکھو ذرا، یہاں تک چلی آئی ہو تم۔ وہ اس پر گن تاننے ہوئے بولی، میں تم پر تھوکنا بھی پسند نہیں کرتی، میں تم سے شدید نفرت کرتی ہوں۔ میں تمہیں آج اپنے ہاتھوں سے مار ڈالوں گی، اس لیے میں آج یہاں پر آئی ہوں۔ بہت خوب، کل تک ہمارے ہاتھوں میں کھیلنے والی بچی اب ہم پر پستول تان رہی ہے۔ تم کم کو مارو گی ہاں؟ وہ اس کا مذاق اڑا رہا تھا۔ ہاں، میں تمہیں ماروں گی، وہ ایک عزم سے بولی۔ وہ ہنسا، جانتی ہو تم بالکل مریم پر گئی ہو، وہ بھی تمہاری طرح شیرنی ہی تھی، وہ بھی مجھ سے بالکل بھی نہیں ڈرتی تھی، وہ بھی اسی طرح مجھے جواب دیا کرتی تھی۔ میرا دل بھی اس پر مر مٹا تھا، مگر پھر اس نے بھی میرے ساتھ ایسا ہی کیا تھا جس طرح ابھی تم نے کیا ہے۔ میں بتاؤں تمہیں کہ میں نے اس کے ساتھ کیا کیا تھا؟ میں نے اس کے ساتھ بہت غلط کیا تھا۔ ہر بار جب وہ میرے سامنے آتی تھی تو میری نیت بدل جاتی تھی اسے دیکھ کر۔ بلا شبہ وہ بہت خوبصورت تھی۔ میں اسے اکیلے میں جب ملتا تو اسے ہراساں کرتا، اسے کئی بار آفر بھی کی کہ وہ مجھے اپنا لے، مگر وہ اسد کو چھوڑنے پر بالکل بھی آمادہ نہ تھی۔ مجھے اس پاگل عورت پر شدید غصہ آتا تھا۔ تب ایک دن مجھے موقع مل گیا کہ اس طرح میں اسے حاصل کر سکوں گا، مگر شو میری قسمت کے اس دن بھی میں اپنے مقصد میں کامیاب نہ ہو سکا، مگر مریم پر بہتان لگا کر اسے گھر سے نکالنے میں ضرور کامیاب ہو گیا تھا۔
सोचा था कि जब वो हवेली से बाहर निकलेगी तो इसका शिकार करूंगा, मगर अफसोस कि वो मेरे दुश्मन के हाथ लग गई और महफूज हो गई। मगर मैं आज तक मरियम को नहीं भूला हूँ। यकीन जानो वो आज भी मेरे ख्वाबों और ख्यालों में आती है। ये कहकर किंग हंसा। बरीरा अपने कानों पर हाथ रखे चीख पड़ी थी। घटिया इंसान, अपनी बकवास बंद करो, और खबरदार जो तुमने अपनी घटिया जबान से मेरी मरहूम पाक दामन माँ का नाम भी लिया तो क्या कर लोगी तुम? मैं तुम्हें मार डालूंगी। बरीरा ने इस पर गोली चलानी चाहिए थी, जिसका किंग ने बर वक्त अंदाजा लगा लिया और इसका पिस्टल वाला हाथ पकड़ के एक झटके के साथ इसकी कलाई मरोड़ दी। वो तकलीफ से चिल्लाई। इसका पिस्तौल छूटकर दूर जा गिरा। किंग ने उसे धक्का देकर गिरा दिया। अब वो नीचे गिरी गुस्से से उसे देख रही थी। किंग इसके पास खड़ा उस पर हंस रहा था। वो अपनी कलाई पकड़े दोबारा से उठ खड़ी हुई। मैं तुम्हें मार डालूंगी। वो उठी और सामने खड़े किंग के मुंह पर एक जोरदार पंच दे मारा, जिसकी वजह से इसके होंठों से खून बह निकला। अपने होंठों से खून निकलता देखकर वो मुस्कुराकर बोली, आला, बहुत उम्दा, मेरी जख्मी शेरनी। तुम तो लड़ने में भी माहिर हो, मेरी बरीरा गुड़िया। तुम और किस चीज में माहिर हो? मैं तो दिन ब दिन तुम्हारे बारे में जानकर चौकन्ना होता जा रहा हूँ। क्या चीज हो तुम? तुम वाकई में बहुत खास हो। तुम्हें मारकर मैं वाकई में इन्हें बहुत बड़ा नुकसान पहुंचाऊंगा। बरीरा ने इस पर मुक्कों से ताबड़तोड़ हमले शुरू कर दिए और किंग जवाब में खुद को बचाने की कोशिश कर रहा था। उससे उसके साथ फाइट करने में मजा आ रहा था। वो कोई मामूली इंसान नहीं था, वो किंग था। एक दुनिया उससे डरती थी। बाकी सब लोग खड़े इनकी फाइट देखकर महजूज हो रहे थे। वो लड़की होकर भी बहुत अच्छी तरह से फाइट कर रही थी, और वो भी किंग के साथ। वो दोनों एक दूसरे पर ताबड़तोड़ हमले कर रहे थे। किंग उसे सराहते हुए बोला, तुम एक बेहतरीन फाइटर हो। काश कि तुम मेरे साथ हाथ मिला लेती, तो हम दोनों मिलकर उस दुनिया पर और इन लोगों पर राज करते। क्या कहती हो मेरी गुड़िया? अभी वक्त है, सोच लो। ये रहा मेरा जवाब। बरीना ने इसके मुंह पर एक जोरदार पंच दे मारा, जिस पर किंग हंसा। बहुत खूब, अच्छा जवाब है। यानी कि तुम मेरी बात नहीं मानोगी? हरगिज भी नहीं, मर के भी नहीं। चलो, फिर जो अब होगा तुम खुद इसकी जिम्मेदार होगी। इसने एक जोरदार पंच बरीरा के मुंह पर दे मारा। पंच इतना जोरदार था कि एक लम्हे को बरीरा को लगा कि इसका जबड़ा टूट गया है। पंच लगने की वजह से बरीरा का गाल जख्मी हो चुका था, मगर उसने हार न मानी। आज वो एक मकसद लेकर आई थी, और वो था किंग को जान से मार देना। और अब वो या तो खुद मरना चाहती थी, या फिर किंग को मारकर खुद मरती। इन दोनों में से एक काम तो उसने जरूर करना था। नबील गुस्से से बिभरा जब हवेली में दाखिल हुआ तो सभी लोग लाउंज में बैठे खुशगवार माहौल में चाय पी रहे थे। नबील को देखते ही सब लोग खामोश हो गए। नबील सीधा शर्मीन के पास आया था। उसे बाजू से पकड़कर उठाते गुस्से से धाड़ा। तुमने ही डैड को सारी मालूमात दी थी ना? शर्मीन नबील की बात सुनकर हक्का बक्का रह गई। कौन कौन सी मालूमात? नबील का जोरदार तमाचा शर्मीन के मुंह पर पड़ा। शर्मीन बेसुध सोफे पर जा गिरी। सबने अपने मुंह पर हाथ रख दिया। हलीमा आगे बढ़ी और नबील के पास आकर बोली, क्यों मार रहे हो अपनी जवान बहन को? पूछें इससे, किसने क्या किया है? क्या किया है इसने? हलीमा ने उल्टा सवाल दागा। शर्मीन अपने गाल पर हाथ रखे नबील को देख रही थी। नबील ने उसे दोबारा बाजू से पकड़कर उठाया। क्यों किया तुमने ऐसा, बताओ? वो गुस्से से गुर्राया। मैंने कुछ नहीं किया है। मैं सब जानता हूँ, तुमने ही जाकर वो सारी मालूमात डैड को दी थी ना? क्योंकि इस रात वहां पर जावियार और बरीना के अलावा हम दोनों ही खड़े थे। मेरे अलावा एक तुम ही थी जिसे वो सब पता चल गया था। शर्मीन नजरें झुका गई थी। बताओ, क्यों किया तुमने ऐसा? हाँ हाँ, मैंने बताया था डैड को। वो चिल्लाई। मैंने बताया था वो सब कुछ, कि बरीरा असल में कौन है। वो मेरे डैड को बुरा भला कह रही थी और उसे मारना चाहती थी। और मैं अपने डैड को कैसे मरते हुए देख सकती थी? बोलो। मेरे डैड को नहीं, बल्कि बरीरा जैसे सांप को मरना चाहिए। एक के बाद एक थप्पड़ पड़ने लगे शर्मीन को। नबील पागल हो रहा था। किसी की भी समझ में कुछ नहीं आ रहा था कि आखिर मामला क्या है। क्यों मार रहे हो अपनी बहन को? पागल हो गए हो क्या? हलीमा नबील की गिरफ्त से शर्मीन को छुड़वाते हुए बोली। तुम जानते ही क्या हो अपने बाप के बारे में? हाँ बोलो। नबील उसे धक्का देते हुए बोला। वो एक नंबर का घटिया तरीन इंसान है, जिसे बाप कहते हुए भी मुझे अपनी तौहीन महसूस हो रही है। तुमने बगैर कोई तहकीक किए वो सब कुछ जाकर उस आदमी को बता दिया। ये क्या तमाशा लगा रखा है? हाँ, हुआ क्या है आखिर? इब्राहिम खान गरज कर बोले। बताओ मुझे कि क्या माजरा है। नबी खान ने कोट की जेब से चंद तस्वीर और कागजात इनकी तरफ निकाल कर फेंके। आप लोग भी देख लें कि मेरे बाप की हकीकत क्या है।
ان سب لوگوں نے وہ کاغذات اور تصویریں اٹھا لی تھی جو حقیقت میں ان سب لوگوں نے دیکھی۔ انہیں اپنی بینائی پر شبہ ہوا۔ میرا باپ حشمت خان ہی اصل میں کنگ ہے، وہ گھٹیا انسان جس کے ہاتھ کئی معصوم لوگوں کے خون سے رنگے ہوئے ہیں۔ کون سا گناہ نہیں تھا جو اس نے نہ کیا ہو، اور اس کا ساتھ وحید خان عرف عام ٹائیگر دیتا تھا۔ وہ دونوں اس کھیل میں شامل تھے۔ یہ سن کر شرمین کے ساتھ سب لوگ اپنی جگہ پر ساکت رہ گئے۔ کیا یہ سچ تھا؟ وہ ٹائیگر اور کنگ اصل میں وہ دونوں ہی تھے؟ وہ کتنے سالوں سے ان سانپوں کے ساتھ رہ رہے تھے؟ یہی کچھ حلیمہ اور سلمہ کا بھی حال تھا کہ ان کے شوہر ہی وہ بدنام زمانہ کنگ اور ٹائیگر تھے جنہیں پکڑنے کے لیے پچھلے کئی سالوں سے کوششیں کی جا رہی تھی۔ آپ لوگ جانتے ہیں بریرہ کی ماں کے پیچھے بھی اس غلیظ آدمی کا ہاتھ تھا۔ نبیل نے جب حقیقت ان سب کے سامنے آشکار کی تو اسد خان بے سدھ ہو کر صوفے پر گر سے گئے۔ کیا کچھ یاد نہیں آ رہا تھا؟ مریم کا وہ رو رو کر فریاد کرنا، خدا کی قسمیں کھا کھا کر گڑگڑانا کہ وہ بے قصور ہے۔ اس پر حشمت خان نے بہتان لگا رہا ہے، مگر اس پر کسی نے بھی یقین نہیں کیا تھا۔ اور جب حقیقت پتہ چلی تھی تو بہت دیر ہو چکی تھی۔ مریم اب اس دنیا میں نہیں رہی تھی۔ اس نے سچ کہا تھا، جس دن اسد خان کو حقیقت پتہ چلے گی اس دن وہ بہت پچھتائے گا، مگر تب اس کے پچھتانے کا کوئی فائدہ نہ ہوگا، کیونکہ اسے معاف کرنے والی اس دنیا میں نہیں ہوگی۔ وہ بلک بلک پر رو پڑا۔ فاطمہ اس کے پاس بیٹھ کر اسے حوصلہ دینے لگی۔ ابراہیم خان اپنی جگہ چور سے بن گئے تھے۔ باقی سبھی لوگوں کا بھی یہی حال تھا، اور اتنا ہی نہیں بلکہ زویلا کو فرقان نامی لڑکی کے ساتھ پھنسانے اور اسے اغوا کروانے والا بھی میرا گھٹیا باپ ہی تھا۔ یہ کیسی حقیقت تھی؟ اس گھٹیا انسان سے تو اس گھر کی بچیاں تک محفوظ نہ تھیں۔ زویلا سر جھکا گئی تھی۔ اسے آج بھی وہ دن یاد تھا جس کے خوف سے وہ سو بھی نہ پاتی تھی۔ آج ساری حقیقت کھل کر سامنے آ گئی تھی۔ شرمین اپنی جگہ چور سی بن گئی تھی۔ کیوں کیا تم نے ایسا؟ بتاؤ۔ تم جانتی بھی تھی کہ تمہاری وجہ سے وہ گھٹیا انسان اب یہاں سے فرار ہونے والا ہے۔ اگر وہ بچ کر نکل گیا تو نہ جانے کتنی معصوم بچیوں کی عزتیں نیلام ہوں گی اور کتنے معصوم لوگوں کی جانیں جانی جائیں گی۔ تم ان سب کی ذمہ دار ہو۔ تمہاری وجہ سے آج ایک اور انسان کی جان چلی گئی۔ تم جانتی ہو آج زاویار معید اور شان حیدر اسے پکڑنے اسی جگہ گئے تھے جہاں کی خبر انہیں ملی تھی۔ آج وہ گھٹیا آدمی پکڑا ہی جاتا اگر تم اسے یہ سب کچھ نہ بتاتی تو۔ اس نے ان سب کے لیے ایک جال بچھا اور تمہاری وجہ سے آج شان حیدر کی جان چلی گئی۔ تم ان سب کی ذمہ دار ہو۔ کیا شان حیدر مر گیا؟ احد نے پوچھا تھا۔ جی، اب وہ ہم میں سے نہیں رہا۔ نبیل سر جھکائے ہوئے بولا۔ اس دھماکے میں اس کی جان چلی گئی۔ زویلا کی آنکھوں کی گرد اندھیرا چھا گیا۔ وہ وہیں پر ہی فرش پر بے ہوش ہو گئی۔ فاطمہ، طاہرہ اور باقی سب اسے دیکھ کر پریشان ہو گئی تھی۔ اسے کیا ہوا ہے؟ زوی بیٹا آنکھیں کھولو۔ فاطمہ اس کا گال تھپ تھپاتے ہوئے اسے پکار رہی تھی۔ لگتا ہے کہ اسے صدمہ لگا ہے، یہ بے ہوش ہو گئی ہے، جلدی سے ڈاکٹر کو کال کرو۔ سب پریشانی سے زویلا کے پاس کھڑے تھے۔ شرمین اپنی جگہ شرمندہ سی تھی، شاید اس نے واقعی میں بہت بڑی غلطی کر دی تھی۔ حلیمہ چھپ کے آنسو بہا رہی تھی۔ اسے اب بھی یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ کنگ جیسے آدمی کی بیوی ہے۔ یہی حال سلمہ، علی اور ہانیہ کا بھی تھا کہ وحید خان ہی وہ ٹائیگر تھا کہ جس کے بارے میں وہ ہر روز کوئی نہ کوئی خبر سنتے تھے۔ علی اور ہانیہ خاموشی سے آنسو بہا رہے تھے۔ انہیں اس بات پر رونا آ رہا تھا کہ وہ اس گھٹیا شخص کے بچے تھے۔ نبیل کو اچانک بریرہ کی یاد آئی تھی۔ بریرہ کہاں ہے؟ نبیل تیزی سے بریرہ کے کمرے کی طرف بھاگا، مگر وہاں جا کر پتہ چلا کہ شاید اس نے آنے میں دیر کر دی تھی۔ وہ سمجھ گیا کہ بریرہ کہاں گئی ہوگی۔ وہ شرمین کے پاس آیا اور ایک زوردار تھپڑ اور اس کے منہ پر مارتے ہوئے غصے سے دھاڑا، اگر بریرہ کو کچھ بھی ہوا نا تو میں تمہیں زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ نبیل وہاں سے تیزی سے نکل گیا۔ اسے بریرہ کی فکر ہو رہی تھی کہ نہ جانے وہ کس حال میں ہوگی۔ سب لوگ اب بریرہ کے لیے پریشان ہو گئے تھے۔ اسد خان احد اور سعد کی منتیں کر رہا تھا کہ وہ کیسے بھی کر کے اس کی بیٹی کو بچا لے۔ اس نے مریم کو تو کھو دیا ہے مگر وہ اپنی بیٹی کو نہیں کھو سکتا۔ سعد زاویار کو کال کر رہا تھا تاکہ وہ ان سے پوچھے کہ وہ لوگ کہاں ہیں۔ زاویار نے اسے بتایا کہ وہ فی الحال وہیں پر ہی موجود ہے۔ تب سعد نے اسے بتایا کہ بریرہ کی جان خطرے میں ہے، وہ جلدی سے وہاں پہنچے جہاں پر وہ گئی ہے۔ زاویار نے پتہ پوچھا مگر پتہ تو اسے بھی نہیں معلوم تھا۔ سعد نے اسے بتایا کہ نبیل جانتا ہے، تم اسے کال کر کے اسے پتہ پوچھو اور پھر ہمیں بھی بتا دینا، ہم بھی وہاں پہنچ جائیں گے۔ زاویار پریشان ہو گیا تھا۔ اسے ڈر تھا کہ کہیں وہ بریرہ کو کھو نہ دے۔ اس نے جلدی سے نبیل کو کال کی۔ نبیل کے فون اٹھاتے ہی اس نے نبیل سے اس جگہ کا پوچھا تھا جہاں پر بریرہ گئی تھی۔
نبیل نے اسے کلب کا ایڈریس بتایا جہاں پر وہ اب جا رہا تھا۔ زاویار نے معید کو بتایا۔ وہ بھی بریرہ کا سن کر پریشان ہو گیا۔ وہ دونوں فوراً وہاں سے نکل گئے تھے۔ انہیں بریرہ کو کوئی بھی نقصان ہونے سے پہلے بچانا تھا۔ جس کلب کا نبیل نے اسے پتہ بتایا تھا وہ یہاں سے 1 گھنٹے کی ڈرائیو پر تھا۔ زاویار پوری سپیڈ کے ساتھ گاڑی ڈرائیو کر رہا تھا۔ اسے بس بریرہ کو بچانا تھا۔ یہی حال معید کا بھی تھا۔ وہ شان حیدر جیسے دوست اور ساتھی کو تو کھو چکا تھا، مگر بریرہ جیسی بہن کو کھونے کا تصور کر کے ہی اس کا سانس اٹکنے لگا تھا۔ حشمت خان نے اسے دھکا دیا تھا، جس کی وجہ سے وہ نیچے جا گری تھی۔ اسے یوں گرے ہوئے دیکھ کر کنگ کے ساتھ اس کے ساتھی بھی ہنس رہے تھے۔ تبھی نیچے گری ہوئی بریرہ نے اپنے پاؤں کے ساتھ بندھا خنجر نکال لیا۔ اس سے پہلے کہ کچھ سمجھنے کی کوشش کرتا کنگ، بریرہ اٹھی اور اس نے چلاتے ہوئے 1 سیکنڈ کی بھی دیر کیے بغیر وہ خنجر اس کے پیٹ میں گھوم دیا۔ حشمت خان کے منہ سے ایک چیخ برآمد ہوئی۔ ایک ہاتھ وہ اپنے زخم پر رکھے تکلیف سے ہونٹ بھینچ کر اپنی تکلیف کو برداشت کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ وہ حیرت سے بپھری ہوئی شیرنی کو دیکھ رہا تھا جو ہار مارنے سے انکاری تھی۔ وہ اس سے آخری دم تک لڑنے کی ٹھان چکی تھی۔ اس کا یہ انداز بہت پسند آیا تھا۔ بریرہ نے اس پر مزید وار کرنا چاہا تاکہ وہ اسے جان سے مار ڈالے، ابھی اور اسی وقت، مگر اس سے پہلے کہ وہ مزید اس پر کوئی وار کرتی، وہ جو پوری قوت کے ساتھ دوبارہ اس کے پیٹ میں خنجر گھونپنا چاہتی تھی، ایک مسلح آدمی نے اس پر گولی چلا دی۔ گولی اس کے بازو پر لگی تھی، جس کی وجہ سے خنجر اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر گر گیا اور اس کے ساتھ وہ بھی درد سے کراہتی ہوئی زمین نیچے بیٹھتی چلی گئی۔ حشمت خان اپنے پیٹ پر ہاتھ رکھے سیدھا ہوا۔ اب وہ سنبھل چکا تھا۔ اس نے اس آدمی کو دیکھا جس نے بریرہ پر گولی چلائی تھی۔ حشمت خان نے اپنا پسٹل نکالا اور فائر کر دیا۔ گولی اس آدمی کے سر کے آر پار ہو گئی جس نے بریرہ پر گولی چلائی تھی۔ وہ وہیں پر ہی تڑپ تڑپ کر ٹھنڈا ہو گیا۔ یہ دیکھ کر سب خوفزدہ ہو گئے۔ میں نے کہا تھا نا کہ کوئی بھی اسے تکلیف نہیں دے گا، وہ ان سب کو دیکھتے ہوئے چلا کر بولا۔ اس سے تکلیف دینے کا حق صرف اور صرف کنگ کا ہے، صرف اور صرف کنگ کا۔ سنا تم سب لوگوں نے؟ کنگ چلایا۔ وہ سب سر جھکا گئے۔ کنگ نے اپنی پستول بریرہ کی طرف کر لی۔ اب میں تمہیں چاند سے مار ڈالوں گا۔ میں اس پستول کی ساری گولیاں تمہارے جسم میں اتار دوں گا اور یہی تمہاری سزا ہوگی، کنگ سے غداری کرنے اور اسے دھوکہ دینے کی۔ یہ سن کر بریرہ ہنسی اور ہنستی ہی چلی گئی۔ کنگ کو اس کی ذہنی توازن پر شک ہوا۔ کیا کوئی موت کا سن کر یوں ہنستا ہے کیا؟ بریرہ اپنے زخمی بازو پکڑے ہمت کر کے آہستہ آہستہ اٹھی۔ اب وہ کنگ کے روبرو کھڑی تھی۔ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے اس سے بولی، میں بریرہ اسد خان ہوں۔ میں اتنی آسانی سے ہار نہیں مانتی اور تب تک نہیں مروں گی جب تک اپنی ماں کا تم سے بدلہ نہ لے لوں۔ اس کی بات سن کر کنگ ہنسا۔ تم بے وقوف لڑکی، میرے سامنے کھڑے ہو کر اس طرح کی گفتگو کیسے کر سکتی ہو؟ دیکھو ذرا آس پاس۔ وہ آس پاس کھڑے اپنے آدمیوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بولا، ہر طرف میرے ہی آدمی کھڑے ہیں۔ اس کی بات سن کر بریرہ پھر سے ہنسی تھی۔ تمہیں کیا لگتا ہے ان سب کے درمیان تم محفوظ ہو؟ کیا تم یہ سوچ رہے ہو کہ ان سب کے درمیان رہ کر تم بریرہ کے انتقام سے محفوظ رہ سکو گے؟ تو یہ تمہاری بھول ہے کنگ۔ میں بریرہ اسد خان ہوں، جو کرنے کی ٹھان لیتی ہوں تو وہ کر کے ہی رہتی ہوں۔ ایسی بات ہے؟ چلو پھر آج میں تمہیں یہیں پر ہی مار کر اس بات کو ختم کر دیتا ہوں تاکہ نہ رہے گا بانس اور نہ بجے گی بانسری۔ حشمت خان نے بریرہ پر پسٹل تانے کہا، اس سے پہلے کہ وہ بریرہ پر گولی چلاتا۔ نبیل وہاں آیا اور بریرہ کو سامنے سے ہٹا کر خود کنگ کے سامنے ڈٹ کر کھڑا ہو گیا۔ اس نے بریرہ کو اپنے پیچھے چھپا لیا تھا۔ نبیل کو یہاں دیکھ کر اسے اچنبھا ہوا۔ حیران مت ہو حشمت خان، میں تمہارے بارے میں سب کچھ جانتا ہوں۔ اوہ، تو یہ بات ہے، گھر کا بھیدی لنکا ڈھائے، تو ان سب کے پیچھے تمہارا ہی ہاتھ تھا کیا؟ ہاں ہاں بالکل میرا ہی ہاتھ تھا، اور میں تمہیں تمہارے گناہوں کی سزا دلوا کر ہی دم لوں گا۔ ایسی بات ہے؟ اوہ، میں تو ڈر گیا۔ وہ نبیل پر ہنسا۔ تو میرا کیا بگاڑ لوگے؟ پہلے خود کو تو مجھ سے بچا لو، پھر مجھے مارنے کی سوچنا۔ پہلے میں تمہیں ماروں گا اور پھر اس شیرنی کو۔ میں ایسا نہیں ہونے دوں گا حشمت خان، میں تمہیں بریرہ کا بال بھی بیکا نہیں ہونے دوں گا، وہ چیخ کر بولا۔ عاشق ہو تو ایسا؟ حشمت خان ہنس کر بولا، لگتا ہے کہ تم اس سے بہت محبت کرتے ہو، تبھی تو اس کے پیچھے پیچھے یہاں تک چلے آئے۔ وہ پسٹل کو دیکھتے ہوئے بولا، ویسے تمہیں مار کر مجھے افسوس بھی نہیں ہوگا کہ میں نے اپنے بیٹے کو مارا ہے۔ تم جیسے غدار بیٹے سے بہتر ہے کہ میں بے اولاد ہی رہوں۔ تم سے شرمین اچھی ہے جس نے مجھے یہ سب کچھ بتایا۔ اگر وہ مجھے کچھ نہ بتاتی تو اب تک شاید میں مر چکا ہوتا۔ ہاں اس نے غلط کیا،
मगर फिक्र मत करो हशमत खान, इधर आने से पहले मैं तुम्हारी असलियत और काले करतूतों के बारे में इन सबको बता कर आया हूँ कि तुम असल में हो कौन। मुझे खुद पर घिन आ रही है कि मैं तुम जैसे इंसान का बेटा हूँ। मुझे भी तुम्हें मारकर कोई अफसोस नहीं होगा। वो ये सुनकर हंसा। मैं तुम लोगों से बिल्कुल भी मोहब्बत नहीं करता। ये सब तो यहाँ तक पहुंचने का एक जरिया था। खान हवेली की बेटी से शादी करके मैं ताकतवर बनना चाहता था, जिसमें मैं कामयाब भी रहा। अब जबकि मैं ताकतवर हो गया हूं तो मुझे तुम लोगों की भी कोई जरूरत नहीं है। इसके मुंह से हकीकत सुनकर नबीर की आंखें भीग गई थी। क्या कोई बाप इतना संगदिल भी हो सकता है? हाँ, मगर वो किंग था जिसे सिर्फ अपनी और दौलत की परवाह थी। इसके सामने और किसी की भी कोई हैसियत नहीं थी। उसे सिर्फ खुद से और दौलत से प्यार था। बाकी जाए भाड़ में। बरीना ने भीड़ को हटाकर उसके सामने आ गई। तुम कैसे बेहिस इंसान हो, जिसे अपनी औलाद तक से मोहब्बत नहीं है। तुम तो इंसान कहलाने के भी लायक नहीं हो। मैं ऐसा ही हूँ प्यारी बरीरा। अब मरने के लिए तैयार हो जाओ। उसे दोबारा से इस पर पिस्तौल तानी। इससे पहले कि वो बरीरा पर गोली चलाता, बरीरा ने एक सेकंड की भी देर किए बगैर इसके हाथ पर जोरदार किक दे मारी। किक जोरदार थी, जिसकी वजह से उसके हाथ से पिस्टल छूटकर दूर जा गिरा। बरीरा आगे बढ़ी और दोबारा से घूमकर इसके पेट पर किक मारी, जिसकी वजह से वो अपना तवाज़ुन बरकरार न रख पाया और नीचे जा गिरा। वो संभल कर दोबारा से उठने की कोशिश करने लगा, मगर इस बार बरीरा ने आगे बढ़कर इसके मुंह पर जोरदार पंच मारा। ओह! हशमत खान दर्द से बिलबिला उठा। वो फर्श पर जा लगा। इसके होंठों से खून बहने लगा। उसने अपने होंठों पर हाथ लगाया। उसने देखा इसके होंठों से खून बह रहा है और इसका ये देखकर उसका खून खोल उठा। वो बिफर गया। उसने पास पड़ा पिस्तौल उठा लिया। मैं तुझे मार डालूंगा। वो चीखता हुआ उठ खड़ा हुआ। इससे पहले कि वो पिस्तौल की सारी गोलियां सामने खड़ी हाँफती हुई बरीरा पर उतार देता, नबील ये देखते ही एक सेकंड की भी देर किए बगैर बरीरा का बाजू पकड़कर अपने पीछे छुपा लिया और हशमत खान के सामने आ गया। हशमत ये देखे बगैर ही इस पर फाइल खोल गया। एक लम्हे की देर थी। पिस्तौल की सारियां गोली हशमत खान ने नबील खान के सीने में उतार दी। बरीरा वहीं साकत रह गई कि ये सब बहुत अचानक हुआ था। बरीरा को तो कुछ समझ में ही नहीं आया था। नबील खान ने इसके हिस्से की गोलियां अपने सीने पर खा ली थी। नबील बेसुध फर्श पर आ गिरा। नबील! बरीरा चीखी। हशमत खान ने खाली पिस्तौल फेंक दिया और कह लगाने लगा। नबील के मुंह से खून निकलने लगा था। नबील! नबील, तुम ठीक तो हो ना? मैं तुम्हें कुछ भी नहीं होने दूंगी। तुम ठीक हो जाओगे। बस सांस लेते रहना। वो इसके सीने से बहने वाले खून को अपने दोनों हाथों से बहने से रोकने की कोशिश कर रही थी। इसके दोनों हाथ नबील के खून से रंगीन हो गए थे। वो ज़ारो कतार रो रही थी। इसके आंसू आखिरी हिचकियां लेते नबील खान के चेहरे पर गिर रहे थे। तुम्हें कुछ भी नहीं होगा नबील, तुम्हें कुछ भी नहीं होगा। मैं तुम्हें कुछ भी नहीं होने दूंगी। मैं तुम्हें बचा लूंगी। बस सांस लेते रहो। वो इसका सीना दबाते हुए बोली। अपने लिए बरीरा की ये परवाह देखकर नबील मुस्कुराया। तुम मत रो बरीरा, मुझे तकलीफ हो रही है। वो अपनी अटकती हुई सांसों से कह रहा था। तुमने ऐसा क्यों किया? क्यों मेरे हिस्से की गोलियां तुमने अपने सीने पर खा ली? क्यों? वो बमुश्किल मुस्कुराया। मेरी जिंदगी वैसे भी बहुत थोड़ी थी। तुम्हें अभी बहुत सारा जीना होगा। खुशियां तुम्हारी मुंतजिर होंगी। मेरा क्या है? वैसे भी मैंने 2-3 महीने बाद मर ही जाना था। बस तुम खुश रहो, मेरे लिए इतना काफी है। मैंने माजी में तुम्हें बहुत सताया। मुझे माफ कर देना बरीरा। मरने से पहले एक बात के बताना चाहता हूँ कि मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ। तुम बहुत बहुत अच्छी बरीरा। हो सके तो मुझे माफ कर देना। नबील अटकती हुई सांसों के साथ बोला। नहीं, नहीं, प्लीज ऐसा मत कहो। प्लीज, तुम्हें कुछ भी नहीं होगा। वो बहती आंखों के साथ नबील से बोली। वो उसे देखते हुए मुस्कुराया। एक आंसू इसकी आंख से निकलकर फर्श पर गिरा और वहीं इसका जिस्म और आंखें साकत हो गई। नबील मर चुका था। नबील! नबील! क्या हुआ है? तुम कुछ बोलते क्यों नहीं? नबील! वो चिल्लाई और फूट-फूट कर रो पड़ी। नबील! तुम बन नहीं सकते। किंग इस मंजर से खूब महजूज हो रहा था। कैसा बेहिस और जालिम बाप था, जिसने अपने इकलौते बेटे को जान से मार दिया था, मगर उसे जरा बराबर भी अफसोस नहीं हुआ था। बरीरा रोते रोते अचानक ही खामोश हुई थी। वो अचानक उठी और तेजी से भागकर पास पड़ा खंजर उठा लिया। मैं तुम्हें मार डालूंगी।
اس نے خنجر کے ساتھ زبردست وار کیا تھا، جس کی وجہ سے خنجر کنگ کے دائیں کندھے کو چیر گیا۔ تکلیف کی وجہ سے اس نے ایک دلسوز چیخ ماری تھی۔ بریرہ نے یہیں پر ہی بس نہیں کیا تھا، بلکہ پھر سے دوبارہ سے وہ خنجر اس کے بائیں کندھے پر بھی گھونپ دیا۔ وہ جنونی ہو رہی تھی۔ میں تمہیں آج جان سے مار ڈالوں گی حشمت خان، تمہیں تو چھوڑوں گا نہیں۔ وہ اپنا دایاں کندھا پکڑے غلیظ گالیاں بکتا جھکتا بریرہ کی طرف بڑھا۔ بریرہ نے اس پر وار کرنا چاہا، مگر کنگ نے اس کے دونوں ہاتھوں کو مضبوطی سے پکڑ لیا۔ بریرہ پوری قوت لگا رہی تھی کہ کسی طرح سے وہ یہ خنجر اس کے سینے میں اتار دے، مگر کنگ نے اسے سختی سے پکڑ رکھا تھا۔ وہ بہت طاقتور آدمی تھا۔ بھلا ایک لڑکی اس طاقتور آدمی کا کیسے مقابلہ کر سکتی تھی، وہ بھی زخمی حالت میں؟ مگر وہ اپنا پورا زور لگا رہی تھی۔ خنجر کنگ کے دل کے قریب صرف 1 انچ کے فاصلے پر تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ خنجر اس کے سینے میں اترتا، اس نے کمال ہوشیاری کے ساتھ پوری قوت لگا کر خنجر کا رخ بریرہ کے سینے کی طرف کر دیا۔ بریرہ اس کا زور جھیلتی ہوئی پیچھے ہوتی جا رہی تھی۔ پیچھے ہٹتے ہٹتے وہ دیوار سے جا لگی۔ اب وہ دونوں پوری قوت لگا رہے تھے، وہ خنجر ایک دوسرے کے دل میں گھونپنے کے لیے۔ وہ دیوار سے لگی ہوئی تھی، جس کی وجہ سے اس کی قوت میں ذرا سی کمی ہوئی، جس کا کنگ نے بھرپور فائدہ اٹھایا تھا اور وہ خنجر دونوں ہاتھوں کی مدد سے پوری طرح سے اس کے سینے میں گھونپ دیا۔ بریرہ کی آنکھیں پھیل گئیں، خنجر پر اس کی گرفت کمزور ہوئی، منہ سے خون بہنے لگا۔ کنگ نے اسے چھوڑ دیا، جس کی وجہ سے وہ دیوار سے ہوتی ہوئی بے سدھ نیچے آ گری۔ اس کی آنکھیں حشمت خان پر تھیں، جو اسے دیکھ کر ہنس رہا تھا۔ دیکھ لیا نا، مجھ سے پنگا لینے کا انجام، یہی ہوتا ہے کنگ کے ساتھ پنگا لینے والوں کا انجام۔ وہ پیچھے کو مڑا اور اپنے ساتھیوں کو دیکھنے لگا۔ بریرہ نے ہمت کر کے اپنے دونوں ہاتھوں کی مدد سے اپنے سینے پر لگے خنجر کو پورا زور لگا کر باہر نکال لیا۔ خون تیزی سے فرش کو رنگین کر رہا تھا۔ اب وہ اپنے خون سے رنگے ہاتھوں سے خنجر کو پکڑے کوہنیے کے بل رینگتی ہوئی حشمت خان کو مارنے کے لیے آگے بڑھ رہی تھی۔ اس کے پاس آتے ہی اس کی پوری قوت کے ساتھ اس نے وہ خنجر اس کی ٹانگ پر دے مارا۔ وہ درد سے بلبلا اٹھا۔ اس نے بریرہ کو لات دی ماری، جس کی وجہ سے اس کا سر دیوار کے ساتھ جا لگا۔ وہ اسے دیکھتے ہوئے بولا، رسی چل گئی پر بل نہ گیا۔ اس نے جھک کر خنجر اپنی ٹانگ سے نکالا، بریرہ کے پاس آ کر پوری قوت کے ساتھ اس کے پیٹ میں گھونپ دیا۔ اب مرو تم۔ بریرہ کی آنکھیں باہر کو ابل پڑی، اس کا سانس اٹکنے لگا۔ وہ فرش پر پڑی تھی، سارا فرش اس کے خون سے رنگین ہو رہا تھا۔ حشمت خان لڑکھڑا رہا تھا، اب تو وہ بھی تکلیف کی وجہ سے تڑپ رہا تھا۔ اچانک ہی اسے ابکائی آئی۔ اس نے اپنے منہ سے کوئی گرم گرم چیز نکلتے ہوئے محسوس کی۔ اس نے جو ہی اپنا ہاتھ اپنے منہ کے آگے کیا، اس کا ہاتھ خون سے بھر گیا۔ اس کے منہ سے خون نکل رہا تھا۔ یہ دیکھ کر وہ بہت خوفزدہ ہو گیا۔ یہ کیا ہے؟ میرے منہ سے خون کیوں نکل رہا ہے؟ اس نے بریرہ کو دیکھا جو اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ اس کے منہ سے خون نکلتے دیکھ کر وہ ہنسنے لگی۔ میں نے کہا تھا نا حشمت خان تمہیں کہ بریرہ خود تو مر جائے گی، مگر تمہیں بھی ساتھ میں مار کے ہی جائے گی۔ کیا کیا ہے تم نے میرے ساتھ؟ بتاؤ، حشمت خان چلایا۔ بریرہ ہنسی۔ جانتے ہو میں نے تمہاری اس ڈرنک میں ایک زہر کی گولی ڈالی تھی۔ جانتے ہو یہ زہر بہت ہی خطرناک زہر ہے، جو انسان کو جلدی موت نہیں دیتا بلکہ وہ تڑپ تڑپ کر مرتا ہے۔ اب باری تمہاری ہے، تم بھی تڑپ تڑپ کر اب مرو گے۔ مر جاؤ حشمت خان، مر جاؤ تم۔ بریرہ خون آلود منہ کے ساتھ چلائی۔ تمہاری تو… اس سے پہلے کنگ اس کی طرف بڑھتا، وحید خان اس کے پاس بھاگ کر آیا۔ تمہیں یہاں سے بھاگنا ہوگا، ان کے لوگ ادھر آ گئے ہیں، میں انہیں یہاں پر روکتا ہوں، تم جاؤ یہاں سے۔ وحید خان نے اسے بھاگ جانے کا کہا، تبھی معید اور زاویار نے وہاں پر اٹیک کر دیا۔ کنگ پچھلے دروازے سے بھاگ نکلا تھا۔ وحید خان اور اس کے ساتھیوں کو آن کی آن میں ہی ان کی ٹیم نے تباہ کر دیا تھا۔ حشمت خان پچھلے دروازے سے بھاگ گیا ہے، اسے پکڑو، کہیں وہ بھاگ نہ جائے، زاویار نے معید سے کہا۔ معید اپنے ساتھیوں کے ساتھ اس کے پیچھے چلا گیا۔ زاویار آخری سانس لیتے بریرہ کے پاس بھاگ کر آیا تھا۔ اس کا بہت زیادہ خون بہہ چکا تھا۔ اس نے بریرہ کا سر اپنی گود میں رکھتے ہوئے کہا، تم ٹھیک تو ہو نا؟ بریرہ ہلکا سا مسکرائی، تمہیں کچھ بھی نہیں ہوگا، میں تمہیں بچا لوں گا۔ وہ ایمبولینس کو کال کرنے لگا۔ اب اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے، میں مرنے والی ہوں۔ نہیں پلیز ایسا مت کہو، تمہیں کچھ بھی نہیں ہوگا، ہمت رکھو، ایمبولینس پر پہنچنے ہی والی ہے۔ زاویار کی آنکھیں دھندلا گئی تھی، غالباً وہ رو رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں آنسو دیکھ کر بریرہ نے کہا، مجھے معاف کر دینا میجر زاویار،
میں نے تمہارے ساتھ بہت غلط رویہ رکھا. تم بہت اچھے انسان ہو. ایسا مت کہو اور خاموش ہو جاؤ. زیادہ مت بولو، تمہیں سانس لینے میں تکلیف ہوگی. اب اگر میں مر بھی جاؤں تو مجھے کوئی پرواہ نہیں. میں نے اپنی ماں کا بدلہ لے لیا ہے. وہ اکھڑتی ہوئی سانسوں کے ساتھ کہنے لگی. اس نے اپنے خون آلود ہاتھوں سے اپنی جیکٹ کی جیب میں ڈالا اور وہاں سے اس کا دیا ہوا گلاب کا پھول جو کہ اس کے خون سے رنگین ہو چکا تھا اور اس کا ہاتھ پکڑ کر اس کی ہتھیلی پہ رکھتے ہوئے کہا. آئی ایم سو سوری میجر زاویار، میں اپنا وعدہ نہیں نبھا سکی. تم نے کہا تھا کہ ہم ایک ساتھ خوشیوں بھری زندگی گزاریں گے، مگر شاید قسمت کو یہ منظور نہیں تھا. مجھے معاف کر دینا. نہیں پلیز ایسا مت کہو، تم نہیں مر سکتی. وہ اٹکتے ہوئے بولی. ماما، بابا، عمر، زوئی بی جان، دادا جان، سات چاچو، سب گھر والوں سے کہنا کہ بریرہ تم لوگوں سے بہت پیار کرتی ہے. انہیں کہنا کہ مجھے معاف کر دیں. یہ کہتے ہی بریرہ کی گردن ایک طرف کو لڑک گئی. اس کی آنکھیں ساکت ہو گئی. بریرہ، بریرہ. زاویار نے اسے آواز دی مگر وہ مر چکی تھی. ہاں، کسی سے بھی شکست نہ کھانے والی بریرہ اسد خان آج موت سے شکست کھا چکی تھی. زاویار نے اس کی آنکھیں بند کی اور اپنی آنکھوں پر ہاتھ رکھے وہ رو پڑا. حشمت خان ایک پل پر کھڑا تھا. اسے چاروں طرف سے گھیر لیا تھا مگر وہ گرفتار ہونے کی بجائے یہاں سے بھاگ جانا چاہتا تھا. وہ پل پر سے چھلانگ لگانا چاہتا تھا مگر اس کی یہ کوشش دیکھتے ہوئے معید نے اس پر گولی چلا دی. گولی کنگ کے سر کے آر پار ہو گئی. وہ سیدھا پانی میں جا گرا. آج بلاخر دنیا کو ایک گندے انسان سے چھٹکارا مل گیا تھا. معید افندی ساتھیوں کو اس کی لاش نکالنے کا حکم دیتا وہاں سے چلا گیا. وہ جلد از جلد بریرہ کے پاس پہنچنا چاہتا تھا مگر جب وہ وہاں پہنچا تب تک شاید بہت دیر ہو چکی تھی. زاویار اس کا سر گود میں رکھے رو رہا تھا. معید وہیں پر اپنی گن پھینک کر بے سود گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا. اسے یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ اس کی بہن، اس کی بری اسے چھوڑ کر جا چکی ہے. تبھی باقی لوگ بھی وہاں پر آ پہنچے مگر سامنے کا منظر دیکھ کر ان کی چیخیں نکل گئی. بریرہ، میری بچی. اسد خان اور فاطمہ زاویار کے پاس دوڑ کر آئے. شرمین نے جب نبیل کی لاش دیکھی تو اس نے ایک زوردار چیخ ماری. بھائی! حلیمہ کے ساتھ باقی سب بھی اس کی چیخ سن کر اس کی طرف متوجہ ہوئے تھے. نبیل کی لاش دیکھتے ہی حلیمہ پاگل ہو گئی تھی. نبیل، میرا بچہ. نبیل، یہ کیا ہو گیا؟ کس نے کیا تمہارے ساتھ ایسا؟ وہ ساکت پڑی نبیل کا سر اپنے سینے سے لگائے بلک بلک کر رو رہی تھی. سب کی آنکھیں اشک بار تھیں. آج انہوں نے اپنوں کو کھویا تھا اور کسی اپنے کو کھونا بہت تکلیف دہ ہوتا ہے. شرمین پاگلوں کی طرح کہہ رہی تھی. میں نے مارا ہے اپنے بھائی کو. میں نے مارا ہے بریرہ کو. ان دونوں کا قتل میں نے کیا. مجھے مار ڈالو، میں قاتل ہوں. مار ڈالو مجھے. سب رو رہے تھے. یہ دکھ بہت بڑا تھا مگر وقت سب سے بڑا مرہم ہوتا ہے. 1.5 سال کے بعد نبیل اور بریرہ کی موت سے بہت کچھ بدل گیا تھا. شرمین اپنا ذہنی توازن کھو چکی تھی. حلیمہ اور سلمہ کا وہ روب اور دبدبہ کہیں دور جا سویا تھا. میری معید افندی کی شادی خولا کے ساتھ ہو گئی تھی. معید آج بھی بریرہ کو یاد کرتا تھا. اس کی باتیں، اس کی شرارتیں وہ اسے کبھی بھی نہیں بھلا سکتا تھا. زاویار کی زوئی کے ساتھ شادی ہو گئی تھی. ایک ساتھ بعد اللہ نے انہیں ایک پیاری سی بیٹی سے نوازا تھا جس کا نام سب نے مل کر بریرہ رکھا تھا. وہ گھر بھر کی لاڈلی تھی. جو محبت بریرہ اسد خان کو نہ ملی وہ بریرہ زاویار خان کو مل رہی تھی. کچھ کہانیوں میں ہیپی اینڈنگ نہیں ہوتی لیکن کچھ کردار ادھورے رہ جاتے ہیں. کچھ کردار مر کر ہمارے ذہنوں میں ہمیشہ کے لیے زندہ رہ جاتے ہیں، جیسا کہ نبیل خان اور بریرہ اسد خان کا کردار. خیر، یہ ناول یہیں پر ہی ختم ہوتا ہے. امید ہے کہ آپ کو یہ ناول پسند آیا ہوگا اور اپنی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا تاکہ ہماری اس رائٹر کی، ہمارے اس چینل کی حوصلہ افزائی ہو سکے. اور ہمیں ضرور بتائیے گا